बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर में स्मोक के तदारुक के लिए हुकूमत पंजाब का मसनूई बारिश का मिशन। दूसरी बार मसनूई बारिश के लिए हुकूमत पंजाब की कोशिशें जारी। इब्तदाई तौर पर बारिश बरसाने के लिए मुतल्लिका कंपाउंड्स केमिकल्स के 48 फायर किए गए। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने मसनूई बारिश पर मीडिया से खुसूसी गुफ्तगू भी की। मोहसिन नकवी ने मसनूई बारिश बरसाने में मदद पर अमारती सदर का शुक्रिया अदा किया है। दूसरे स्पेल के हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। साजिद अली हमारे साथ मौजूद हैं। जी साजिद, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, लाहौर में स्मॉग के तदारुक के लिए पंजाब हुकूमत की जानिब से कोशिशें जारी हैं और इसी हवाले से इसी की एक कड़ी आज हमें देखने को मिली जब हुकूमत पंजाब की जानिब से शहर लाहौर में पाकिस्तान की सबसे पहली मसनूई बारिश जो है बरसाई गई। आज तकरीबन लाहौर में 2 से 3 बजे के दरमियान लाहौर के मुख्तलिफ मकामात पर मसनूई बारिश जो है देखने में सामने आई, जिनमें जेल रोड, लक्ष्मी चौक, करतबा चौक, अपर मॉल और एयरपोर्ट का इलाका शामिल है। इन इलाकों में आज हमें पाकिस्तान की पहली एक मौसमी एक बेमौसमी इस बारिश को हम कहेंगे और ये बारिश मसनूई बारिश जो है बरसाई गई थी। जो यूएई हुकूमत है यानी कि मुत्तहिदा अरब अमारात की हुकूमत और महकमा मौसमियात के ताउन से ये बारिश बरसाई गई थी और जो मुतल्लिका कंपाउंड और केमिकल होते हैं इसके तकरीबन 48 फायर जो है लाहौर की आबो हवा में किए गए थे। उसका नतीजा हमें ये देखने को मिला कि लाहौर में मौसमी बारिश ये जो मसनूई बारिश है ये हमें देखने को मिली। उसके साथ ही साथ पंजाब हुकूमत की जानिब से ये भी बताया गया है कि इस बारिश बरसाने पर किसी किस्म का कोई खर्चा जो है नहीं आया। कुछ अफवाहें थी कि इस बारिश को बरसाने पर कुछ जो अखराजात आ रहे थे जो कि हद से ज़्यादा थे। कुछ अफवाहें ये भी थी कि 15 करोड़ रुपए तक के अखराजात जो आ रहे थे, लेकिन वज़ीर आला मोहसिन नकवी की जानिब से इन तमाम बातों की, इन तमाम अफवाहों की तरदीद कर दी गई और साथ ही साथ ये भी बताया गया कि जो शहर लाहौर के बासी हैं इनकी परेशानियों को दूर करने के लिए, लाहौर की आबो हवा को साफ़ करने के लिए अगर कोई अखराजात उठाने भी पड़ते हैं तो भी वो इससे बाज नहीं आएंगे और उसके साथ ही साथ जो भी मसनूई बारिश के लिए कोशिशें उसके साथ ही साथ मज़ीद जो है जारी रहेंगी। इसके साथ ही साथ आज रात में भी लाहौर में मसनूई बारिश जो है मतवक्का है। महकमा मौसमियात की जानिब से मुत्तहिदा अरब अमारात के ताउन से दोबारा से कोशिशें जो की जा रही हैं और लाहौर में दोबारा से जैसे ही दोबारा से कुछ बादल नज़र आते हैं तो क्लाउड सीडिंग की जाएगी और जो दोबारा से मसनूई बारिश जो है लाहौर में बरसाई जाएगी। उसके साथ ही साथ अब मौसम की बात कर लें, चूँ ही हमें ये मसनूई बारिश देखने को मिली है उसके साथ ही साथ लाहौर का मौसम जो है ये कुछ बेहतर हो गया है। सर्दी की शिद्दत में भी हमें इजाफा जो है देखने को मिला है। इस वक्त जो लाहौर का मौजूदा दर्जा हरारत है ये तकरीबन 16 डिग्री सेंटीग्रेड पे मौजूद है। कम से कम दर्जा हरारत 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि जो ठीक है साजिद अली, आपका बहुत शुक्रिया। शहर की सब्जियों और फ्रूट मंडियों में ताहाल महंगाई की लहर बरकरार है, जबकि फार्मी अंडे 2 रुपये इजाफे से 348 रुपये दर्जन हो गए। 10 रुपये इजाफे से 20 किलो आटे के नेख भी 810 रुपये तक जा पहुंचे हैं। शहर की सब्जी और फ्रूट मंडियों में और ओपन मार्केट में इश्याए ज़रूरिया के दाम कम ना हो सके। गुज़श्ता एक हफ्ते से अंडों की कीमत बढ़ने का सिलसिला जारी है। फार्मी अंडे 2 रुपए इजाफे से 348 रुपए फी दर्जन हो गए। 10 रुपए इजाफे से 20 किलो आटे के नर्ख भी 2810 रुपए तक जा पहुँचे। जो भी चीज़ लैन जाओ महंगी है, कानून कोई है कोई नहीं, कोई रेट लिस्ट कोई भी नहीं दिखाता कि किन्ने दी नहीं। जो हर दुकानदार की अपनी मर्जी, जिन्हें का मर्जी रेट ला लो, जो मर्जी करे। सिंहपुरा मंडी में गैर बयानी सेब की 120 रुपए फी किलोग्राम फरोख्त जारी रही। तमाम सब्जियां और सब्ज मसाले भी मुकर्रर कीमतों से 50 से 150 रुपए तक जायद कीमतों पर बेचे गए। दूध, दही और गोश्त भी सरकारी कीमतों पर फरोख्त ना हो सका। मुगलपुरा, जोड़ेपुल, गड़ी शाहू, धर्मपुरा, गुलबर्ग डिफेंस में दूध, दही और गोश्त की महंगे दामों फरोख्त का सिलसिला भी जारी रहा। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की फौज सिर्फ खानापुरी की हद तक महदूद है। कैमरामैन मोहम्मद शाहिद के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। इचरा के इलाके सुल्तान अहमद रोड और महबूब स्ट्रीट के मकीन इंतजामी अदम तवज्जही के बायस बुनियादी सहूलियात से महरूम, साफ पानी की किल्लत, सीवरेज मसाइल और तबाहाल गलियों ने इलाका मकीनों का जीना महाल कर दिया है। इचरा का इलाका सुल्तान अहमद रोड और महबूब स्ट्रीट अरसे दराज से इंतजामी बदहाली का शिकार है, जिसके बायस इलाका मकीन साफ पानी और सफाई सुथराई समेत दीगर बुनियादी सहूलियात से महरूम है। शहरियों का कहना है कि सीवरेज मसाइल, तबाहाल गलियों ने आमदोरफ्त मुतासर कर रखी है, जबकि घरेलू नलकों में सीवरेज मिला पानी आता है, जिससे इलाके में साफ पानी की किल्लत पैदा हो चुकी है। शहरियों ने आला हुकाम से नोटिस लेकर सुल्तान अहमद रोड, इचरा और महबूब स्ट्रीट में बुनियादी सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने का मुतालबा किया है।
بہت مسئلہ ہے، اس کے لیے ہم نے بہت ساری میاں عثمان صاحب کو بھی کہا ہے، وہ ہمارے ادھر بہت سارے بالا آئے ہیں لیکن کوئی کام نہیں ہو سکا۔ ابھی ریسنٹلی یہاں پہ بھی اتنی سڑک کا برا حال ہے، یہ فلٹر سے ٹوٹیاں اتار کے پچھلے دنوں لے گئے ہیں۔ تو یہی بس ہے محسن نقوی صاحب سے کہ وہ ریکویسٹ ہے ان سے کہ وہ آ کے یہاں پہ کوئی نہ کوئی توجہ دے، تاکہ بہت سارے کام کروا رہے ہیں، ٹی وی پہ دیکھ رہے ہیں، ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، تو ادھر بھی توجہ دے دیں گے تو ہمارے لیے ذرا باعث آسانی ہو جائے گی۔ جماعت اسلامی کا N128 میں انتخابی مہم کے حوالے سے اجلاس کا انعقاد۔ جماعت اسلامی کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ اجلاس کی صدارت نائب امیر جماعت اسلامی اور امیدواران N128 لیاقت بلوچ نے کی۔ سلمان بلوچ، احمد رضا بٹ، میاں خبیب اظہر اور چودھری محسن بشیر، فیض الباری، محمد یونس ایڈوکیٹ، عبدالرشید مرزا، بشارت بلوچ نے شرکت کی۔ سید مستقیم معین، جہانگیر ایسار، حافظ احمد عمیر، عبدالحمید اوان، مفتی محمد عمر، قدیر شکیل، عبدالرحمان شریک ہوئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی خواتین ونگ لاہور کا تنظیمی اجلاس منعقد کیا گیا۔ خواتین عہدیداران نے شرکت کی۔ اجلاس کی صدارت سیدہ نسرین احمد شاہ نے کی۔ لاہور ڈسٹرکٹ شعبہ خواتین کی صدر نرگس خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اجلاس میں شہناز کنول، سمینہ طارق، شازیہ لیاقت، آمنہ شوکت، فہمیدہ شاہین، ماریہ حسنین سمیت پارٹی عہدیداران نے شرکت کی۔ اجلاس سے خطاب میں سیدہ نسرین احمد شاہ کا کہنا تھا کہ 19 دسمبر کو چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری لاہور آ رہے ہیں۔ ہم نے مل کر ان کا شاندار استقبال کرنا ہے۔ ہم نے اپنے چیئرمین کو عام انتخابات میں جتوا کر ملک کا وزیر اعظم بنوانا ہے۔ جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون لاہور خواجہ عمران نذیر کی چودھری شکور کی رہائش کا آمد۔ لیگی رہنما سے ان کی اہلیہ کی وفات پر اظہار افسوس اور فاتحہ خوانے کی۔ الکبیر ٹاؤن میں جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون لاہور خواجہ عمران نذیر نے مرحومہ کی درجات کی بلندی اور مرحومہ کی مغفرت کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ اس موقع پر خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ چودھری شکور جیسے پارٹی رہنما قابل فخر اثاثہ ہیں۔ چودھری شکور اور فیملی کے دیگر افراد نے مشکل ترین وقت میں پارٹی کا ساتھ دیا۔ چودھری عبدالغفور کے پارٹی چھوڑنے اور دباؤ کے باوجود پارٹی کے وفادار رہے۔ اس موقع پر چودھری حماد شکور، محمد پرویز خان، چودھری اقبال رشید اور دیگر بھی موجود تھے۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے وفاقی محتسب برائے انسداد ہراس کی خواتین فوزیہ وقار کی ملاقات۔ خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے تعلیم اور ملازمت کی جگہ پر تحفظ دینے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ ملاقات میں گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان نے کہا کہ تعلیمی اداروں میں خواتین کی ہراسانی سے متعلق آگاہی اور ان واقعات کے تدارک کے لیے ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جامع پالیسی موجود ہے۔ بطور چانسلر ہائر ایجوکیشن پالیسی پر عمل درآمد کی یونیورسٹیوں کی انتظامیہ کو خاص ہدایات دی ہیں۔ چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ افتخار علی سہو نے چڑیا گھر کا دورہ کیا۔ لاہور زو میں جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ ڈی جی وائلڈ لائف مبین الہی نے چیئرمین پی این ڈی کو لاہور چڑیا گھر میں جاری ترقیاتی کاموں پر بریفنگ دی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ لاہور چڑیا گھر میں نہ صرف نئے جانوروں کی مختلف اقسام کا اضافہ کیا جا رہا ہے، بلکہ جانوروں کے جدید ترین 3D امیجز بھی لاہور چڑیا گھر کا حصہ ہوں گے۔ اس موقع پر چیئرمین پی این ڈی افتخار علی سہو نے لاہور چڑیا گھر کے مختلف بلاکس کا تفصیلی دورہ کر کے وہاں جاری تعمیراتی کاموں کے معیار کو بھی چیک کیا۔ لاہور پولیس کے مختلف ونگز کے افسران اور اہلکاروں کو اگلے عہدے پر ترقی دے دی گئی، جبکہ تقریب ترقی پانے والے افسران اور اہلکاروں کو اگلے عہدوں کے بیچ لگائے گئے ہیں۔ 127 اسسٹنٹ سب انسپیکٹر کو سب انسپیکٹر جبکہ 486 کانسٹیبل کو ہیڈ کانسٹیبل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی، جبکہ K92 کانسٹیبل کو بھی ہیڈ کانسٹیبل کے عہدے پر ترقی دی گئی ہے۔ ایس ایس پی ایڈمن عاطف نذیر کے مطابق رواں سال 852 پولیس اہلکاروں کو سب انسپیکٹر جبکہ 779 کو ہیڈ کانسٹیبل کے عہدے پر ترقی دی گئی ہے۔ تقریب میں ترقی پانے والے افسران اور اہلکاروں کو اگلے عہدوں کے بیج لگائے گئے۔ ایس ایس پی ایڈمن عاطف نذیر نے ایس ایس پی لیگل غلام حسین چوہان کے ہمراہ پولیس ملازمین کو پروموشن رینک کے بیجز لگائے۔ صدر محمدی گروپ خیبر بلاک اعظم کلاتھ مارکیٹ عرفانی سونی کی جانب سے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا۔ شہر کے نامور نعت خوانوں نے گلہائے عقیدت پیش کیے۔ محفل میلاد میں سینئر تاجر رہنما محمد علی، حمزہ شہباز کے پولیٹیکل سیکریٹری کبیر تاج، صدر لوہا مارکیٹ بادامی باغ شیخ حیدر حسنین شریک ہوئے۔ جنرل سیکریٹری مچھلی منڈی فیصل یاسین بٹ، اختر خان نیازی، مہر جاوید، فہد یاسین بٹ نے شرکت کی۔ شاہد بٹ، رشید اقبال، سلطان تقی، ملک سہیل، شیخ شیراز، علامہ خضر اسلام اور شیخ تنویر، شیخ محمد ارسلان، چودھری آصف، شیخ اعظم سمیت مارکیٹ کے دیگر تاجروں نے شرکت کی۔ دی لاہور لائسٹر اسکول کے زیر اہتمام سالانہ سپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء و طالبات نے کراٹے، رسہ کشی، چاٹی ریس، اونٹ ریس اور 100 میٹر ریس سمیت مختلف کھیلوں کے مقابلوں میں حصہ لیا۔
दी लाहौर लाइसेटिव स्कूल के ज़ेरे तमाम सालाना स्पोर्ट्स गाला का इनकाद रेलवे स्टेडियम गढ़ी शाहू में किया गया। 10वें स्पोर्ट्स गाला का थीम कैंडीलैंड वर्ल्ड रखा गया। स्पोर्ट्स गाला में प्री नर्सरी क्लास से लेकर मैट्रिक तक के तलबा और तालिबात ने हिस्सा लिया। तलबा और तालिबात ने कराटे, रस्साकशी, 100 मीटर रेस, फायरिंग, चौटी रेस और टाई रेस समेत दीगर खेलों में अपनी सलाहियतों के जौहर दिखाए। CEO दी लाहौर लाइसेटिव स्कूल हाशिम सुल्तान का कहना था, सोशल मीडिया की जिंदगी से बच्चों को खेलों के मैदान में लाना बहुत जरूरी है ताकि वो ज़हनी और जिस्मानी तौर पर तंदुरुस्त रहें। आज के दौर में जहाँ पे सोशल मीडिया में बहुत सी खराफात मौजूद हैं, बच्चों को प्ले ग्राउंड्स में लाना और उन्हें ऐसी एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करवाना, यही मुझे लगता है कि सेहतमंद माशरे के लिए और अच्छी कौम के लिए बहुत ज़रूरी है। प्रिंसिपल साइमा खान ने कहा, स्पोर्ट्स गाला मुनक्किद कराने का मकसद बच्चों के छुपे टैलेंट को सामने लाकर इनकी हौसला अफजाई करना था। आज की हमारी जो थीम है दैट इज रिलेटेड टू कैंडी लैंड, सो एवरीवेयर यू फाइंड द कैंडीज इन द गेम्स, इन द परफॉर्मेंस, इन एवरीथिंग यू फाइंड इट, प्लस दे हैव अ मार्च पास्ट इन द बिगिनिंग विद अ बैंड एंड मच मोर that you will cover. तलबा का कहना था, सारा साल पढ़ाई करके थक जाते हैं, स्पोर्ट्स गाला जैसे इवेंट जहन और जिस्म को ताजगी फराहम करने में मदद देते हैं। हम पढ़ कर थक जाते हैं, उसके लिए हमें फिजिकल मेंटेन रहने के लिए हमें स्पोर्ट्स होना बहुत ज़रूरी है। जब स्पोर्ट्स होती हैं तो उसमें एंजॉय भी करते हैं, सारी फ्रेंड्स के साथ मज़ा भी आता है, बहुत एंजॉय होता है। काफ़ी अच्छा लग रहा है कि स्पोर्ट्स भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे हमारे लिए स्टडी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्पोर्ट्स गाला में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले तलबा और तालिबात को इनामात से भी नवाजा गया। कैमरामैन अली अदनान के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है।